अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूं आपके राइटर फ़ायज़ा शेख और आज हाज़िर हूं शब वहशत के मोस्ट रोमांटिक पार्ट के साथ, जो कि तीनों कपल्स का स्पेशल पार्ट है। तो बिना वक्त को ज़ाया किए आज के एपिसोड को स्टार्ट करते हैं। सिया रंग का ढीला ढाला सा नाइट ड्रेस पहने निशा बेड पर मुंजमद बैठी थी। वो यूं ही अपने नावल में मुनहमक थी जब दरवाज़ा नॉक करते इरहा कमरे में दाखिल हुई। क्या बात है गुड़िया, अब तक जाग रही हो? सोना नहीं है क्या? सब ठीक है ना? इरहा ने मोहब्बत से उसके पास बैठते इस्तफसार किया था। निशा ने चौंक कर उसे देखा। अरे नहीं अपिया, मैं बस नावल पढ़ रही थी तो पता नहीं चला। आप बताएं, शहरी भैया ने डांटा है क्या? बताएं, मैं भी उनकी क्लास हाथी भैया से लगवाती हूँ। इरहा के चेहरे पर परेशान कुन तासुरात नोट करती निशा अपने मुताबिक अंदाजे लगा रही थी, जबकि दूसरी जानिब इरहा बेबसी से अपने लब काटती निशा से बात करने को हिम्मत मुजतमा कर रही थी। कुछ भी था, निशा उन सबको बेहद अजीज थी। नहीं नहीं गुड़िया, तुम्हारे भैया ने मुझे कुछ नहीं कहा। मुझे तुमसे कुछ ज़रूरी बात करनी है बच्चा। इरहा ने अपने आने का मकसद बताया था। निशा घबरा सी गई कि कहीं शहरी भैया तक उसकी शिकायत तो नहीं पहुंच गई। जो यूं भाभी को भेजा है, उसका नन्हा सा जहन ताने बाने बुन रहा था। इससे पहले उसे शहरी से डांट पड़ती, वो खुद ही अपना भांडा इरहा के सामने फोड़ गई। अब यह सच्ची मैंने कुछ नहीं किया। वो सोनिया का बिल्ली का बच्चा था, मैंने बस किचन से उसे दूध दिया था। शहरी भैया का वो बंदर दोस्त झूठ बोल रहा है। निशा रट्टू तोते की तरह इरहा को अपनी सारी कारस्तानी बता चुकी थी। उसकी बात सुन इरहा आंखें फैलाए निशा को देखने लगी। निशा, कौन सा बिल्ली का बच्चा? और तुम क्या आहत को बंदर कह रही हो? बुरी बात चंदा, वो हमारा मेहमान है और अब तो बहुत ख़ास होने जा रहा है। इरहा ने तहम्मुल से समझाया था। क्या इरहा पिया, वो मेहमान ही है। इतने दिन हो गए जाता नहीं अपने घर, और वो क्यों ख़ास होगा? स्पेशल तो मैं हूं ना आप सबके लिए। निशा खफकी से मुंह फुलाते हुए बोली थी। मेरी जान, आप तो हमें सबसे ज़्यादा प्यारी हो, पर आहद भी आपकी वजह से हमें अजीज़ है। इरहा की बात सुन निशा उलझे अंदाज में उसे देखने लगी। मेरी वजह से कैसे अपिया? पूरी बात बताएं ना। निशा मुकम्मल तौर पर उसकी जानिब मुतवज्जा थी, क्योंकि जैसे मेरी और आपके शहरी भैया की शादी हुई है, आपके हाथी भैया चाहते हैं आपकी शादी आहद से कर दी जाए। वो बहुत अच्छा लड़का है और आपका ख्याल भी रखेगा। इरहा ने उसके हाथ थामते बड़ा झटका उसे दिया था। निशा की आंखें हैरत से बड़ी हो गई थीं। अपिया, मैं इस खड़ूस से शादी नहीं करूंगी। वो डांटता है मुझे और उसने मेरा बलूंगड़ा भी मुझसे दूर कर दिया था, मुझे डराया भी था। निशा को तो अपने सारे दुख याद आए थे, कैसे उसके बलूंगड़े को पकड़ कर फेंका था। वो सब याद आते उसे आहत फिर से बुरा लगने लगा था। इरहा उसकी सारी बातें सुनकर गहरा सांस भर कर रह गई। निशा, तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता। आहत भाई का तो अल्लाह ही हाफिज है। निशा, जब वो सब याद आते उसे फिर से आहत बुरा लगने लगा था। इरहा उसकी सारी बात सुनकर गहरा सांस भर कर रह गई। निशा, तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता। आहत भाई का तो अल्लाह ही हाफिज है। निशा, जब वो तुम्हारा महरम नहीं था ना, जैसे तुम्हारे शहरी भैया मेरे लिए हैं, तुम्हारी शादी के बाद वो तुम्हारी हर ख्वाहिश का एहतराम करेगा, प्रॉमिस। इरहा बस किसी तरह उसे मना लेना चाहती थी, क्योंकि ये कठिन काम भी मीर शहरयार बख्त ने उसी को सौंपा था। पक्का पिया, वो मेरी सारी बातें मानेंगे? निशा निशा, जब वो तुम्हारा महरम नहीं था ना, जैसे तुम्हारे शहरी भैया मेरे लिए हैं, तुम्हारी शादी के बाद वो तुम्हारी हर ख्वाहिश का एहतराम करेगा, प्रॉमिस। इरहा बस किसी तरह उसे मना लेना चाहती थी, क्योंकि ये कठिन काम भी मीर शहरयार बख्त ने उसी को सौंपा था। पक्का पिया, वो मेरी सारी बातें मानेंगे? निशा ने कंफर्म करना चाहा। बिल्कुल गुड़िया, और अगर वो बंदर ना माने तो तुम मुझे बताना, हम दोनों मिलकर उसे सबक सिखाएंगे। इरहा उसके साथ हाई फाई करते हुए बोली थी। उसकी बात सुनकर निशा की तो बाँछें खिल उठी कि वो भी अब अपनी टीम के साथ मिलकर उस खड़ूस देव को मज़ा चखा सकती है। ठीक है पिया, मैं कर लूँगी इस बंदर से शादी, पर अगर मेरी शर्तें ना मानी और मेरा बलूंगड़ा मुझे वापस ना दिया तो मैं बता रही हूँ, छोड़ूंगी नहीं। निशा ने अपनी रजामंदी देते साथ वार्न भी कर दिया था। वो इस चालाक बंदर को अच्छे से समझ गई थी, इसीलिए पहले ही अपनी समझ के मुताबिक इरहा को समझा रही थी। इरहा उसके रजामंद होने पर मुस्कुराकर बड़ी बहन की तरह निशा की पेशानी चूम गई। ओके शहजादी, अब तुम सो जाओ, आराम से सुबह बात करते हैं। इरहा उस पर कंबल दुरुस्त करती
अपने कमरे में जा चुकी थी। उसके जाते ही अजीब से एहसासात से दो चार निशा उठ बैठी थी। उसकी धड़कनों की रफ्तार इतनी तेज थी कि निशा घबराकर दिल पर हाथ रख गई। आहत के नाम पर बढ़ती अपनी धड़कनों को वो परिविश नहीं समझ पा रही थी। उसके जाते ही अजीब से एहसासात से दो चार निशा उठ बैठी थी। उसकी धड़कनों की रफ्तार इतनी तेज थी कि उसे अभी तक अपने कानों पर यकीन नहीं आ रहा था कि उसने जो कुछ भी इरहा बता कर गई हैं क्या वो सच है। इरहा ने अभी कुछ देर पहले ही शावर लिया था ताकि पुरसुकून होकर नावल पढ़ सके। ये उसकी शुरू से ही आदत थी। रात शावर लेकर सोना। निशा के गीले बाल कमर पर बिखरे हुए थे। वो सोचों में इस कदर गुम थी कि इर्द गिर्द का कुछ होश ना रहा। अचानक खिड़की पर होती दस्तक ने उसे होश की दुनिया में लापरखा था। निशा खौफ से कांपती खिड़की की तरफ देख रही थी। इससे पहले कि वो चीख मार कर सबको इकट्ठा करती, आहत तेजी से अंदर आते उसके लबों पर हाथ जमा गया था। निशा डर से आंखें नीचे बस अपना आप छुड़ाने की कोशिश कर रही थी। कब आहत के उसके कमरे की खिड़की से अंदर आया वो जान न सकी। एहसास तो तब हुआ जब वो उसके मुकाबिल आता। उसकी आवाज़ हलक में दबा गया था। इरहा ने पट आंखें खोलते हुडी में मलबूस आहत को देखा था। निशा की डर के मारे चीख बुलंद होती। वो फिर से आगे होता। उसका मुंह चौड़ी हथेली तले दबा गया था। चीखने के अलावा भी कोई काम कर लिया करो। सर नहीं दर्द होता क्या तुम्हारा? वो उसका हाथ झटकती नफ़ी में सर हिलाने लगी। आहत मुस्कुराते हुए मुनासिब फासले पर उसके बेड पर बैठ गया। उसे बराबर बैठता देख वो झटके से खड़ी हुई थी। सुकून से बैठ जाओ, कुछ बात करनी है। हाँ, नहीं जाऊंगा मैं तुम्हें। आहद ने निशा की कलाई को झटका देते करीब बिठाया था कि वो गिरने किसी अंदाज में उसके साथ ही आ बैठी। उसका नाजुक सा वजूद आहत के कंधे से मस हुआ था। वो संभलती, फासला इख्तियार किए बेसाख्ता पीछे को हुई थी। मुझे बहुत अच्छा लगा निशा, आज जैसे आपने अपनी जान की परवाह किए बगैर खुद को खतरे में डालकर एक जिंदगी बचाई। आहत का लहजा मोहब्बत से भरपूर था। आंखों में बेपनाह चाहत थी, एहतराम था। उसी की आवाज़ सरगोशी से ज़्यादा न थी। आहत के बरअक्स निशा बेकरारी के आलम में हाथों की उंगलियां मरोड़ती, निचले लब का कोना दांतों में दबाए साकत सी बैठी थी। एक अजीब सी कैफियत में घिरी, वो कुछ भी नहीं समझ पा रही थी। आपको क्या हुआ है? ऐसे मेरे रूम में नहीं आना चाहिए था आपको। वो बमुश्किल अपनी घबराहट पर काबू पाते बोल सकी थी। दिल तेजी से धड़क रहा था। रिश्ता बदला तो एहसासात भी बदल गए थे। कच्चे मासूम जहन में पनपते ख्यालात वो पाकीज़ा व बाअदब थे। अहद इस बात से बखूबी आगाह था कि निशा भी उसकी मोहब्बत को समझने के लिए काफ़ी कम उम्र है। वो उसकी मासूमियत को बरकरार रखना चाहता था। उसकी मासूमियत ने ही तो अहद जैसे रूड इंसान को माइल किया था। वो ऐसे शहर का बासी था जहाँ शहर में एक से बढ़कर एक हसीन फितना था, मगर उसने अपने किरदार और सोच को हमेशा पाक रखा था। वो बेहद मजबूत एसाब का मालिक था। ओबरू जवान उस छोटी सी लड़की के आगे बेबस था। इस नाजुक परिविश को छूने को दिल तड़प रहा था। उसके करीब से उठती भीनी खुशबू आहत को मदहोश कर रही थी, पर वो खुद पर जबर किए बैठा था। सोने पर सुहागा निशा का आप कहना, मुझे कुछ नहीं हुआ, बस मोहब्बत का बुखार चढ़ गया है। कहो तो बताऊं कैसे हुआ? बस तुम्हारे हवास कायम रहने चाहिए। आहत की मायने खेज बातें उसके सर से गुजरी थी, पर उसके लहजे में छुपी तपिश पर वो पलकों की झालर गिरा गई थी। आप क्या बोले जा रहे हैं? मुझे नहीं समझ आ रही। निशा कपकपाते लबों से बोली थी। मैं वक्त के साथ साथ समझा दूंगा, बशर्ते ये कि तुम सारी उम्र साथ निभाओ। मैं तुम्हारी हर ख्वाहिश पूरी करने को तैयार हूँ। बस मेरा हाथ थाम लो। आहत तहकुम भरे अंदाज में इल्तिजा कर रहा था। उसकी आंखों में एक मान था। कुछ खो देने का खौफ नुमाया था। उसके नर्म अंदाज पर निशा का एतमाद बहाल होने लगा, वरना वो नए बने रिश्ते को सोचती शर्म हया से खुद में सिमटती खामोश हो गई थी। वो जब से आया था निशा को पटर पटर बोलते देख रहा था, पर उसकी चंद मायने खेज बातों पर वो झींप सी गई थी। शाम से ही वो खामोश थी तो आहत की जान पर बनी हुई थी। इसी वजह से वो इरहा और शहरियार की इजाज़त से इस वक्त निशा के कमरे में मौजूद था। खिड़की के रास्ते का मशवरा देने वाला भी शहरियार था, कि सामने से मीर हातिम या घर का कोई फर्द देख सकता था।
میں نے بتا دیا ہے ارحاپیہ کو میں کروں گی آپ سے شادی، پر آپ کو میری کچھ شرطیں ماننی ہوں گی اور میرے بلونگڑے کو بھی واپس لانا ہوگا۔ وہ اپنے ازلی انداز میں ہاتھ جھلاتی وضاحت دیتے بتانے لگی۔ وہ کالا لباس پہنے سیاہ رات میں چمکتے چاند کی مانند لگ رہی تھی۔ آہد مہوسا دیکھے گیا۔ کافی دیر بولنے کے بعد نشا کو محسوس ہوا کہ وہ نہیں سن رہا، تو وہ خاموش ہوتی اس کی آنکھوں کے سامنے چٹکی بجاتی دیکھنے لگی۔ اس کی آواز کا سحر ٹوٹا تو احد ہوش میں آیا۔ خاموش کیوں ہو گئی؟ آپ میری بات نہیں سن رہے تھے؟ وہ نروٹھے انداز میں بولی۔ حرف بحرف سنیے، چاہو تو سب دہرا دوں؟ احد کے مسرور لہجے پر وہ سر جھکا گئی۔ بتائیں، آپ کو میری ساری شرطیں منظور ہے؟ ورنہ مجھے نہیں کرنی آپ سے کوئی شادی وادی۔ آپ کو اتنی رات کو یہاں میرے کمرے میں بھی نہیں آنا چاہیے تھا۔ نشا نے اس کا دھیان بٹانے کو بات بدلی۔ ارہا اور شہریار کی اجازت سے یہاں موجود ہوں میں۔ اب تم مجھ سے کچھ نہیں کہہ سکتی، بس مجھے ایک بات کا جواب چاہیے۔ کیا تم اس رشتے سے خوش ہو؟ احد کے اچانک پوچھنے پر وہ اسے دیکھے گئی۔ سیاہ پینٹ پر براؤن شرٹ پہنے وہ رفولیے میں بھی نظر لگ جانے کی حد تک خوبصورت لگ رہا تھا۔ احد کی آنکھوں میں ملن کے دیپ تھے، پر نشا میں ہمت نہ تھی اس کی نظروں کا سامنا کرنے کی۔ وہ گھبرا کر اس کے قریب سے اٹھ کھڑی ہوئی۔ میں بس شہری بھیا کی وجہ سے مانی ہوں۔ اب آپ نے مجھے تنگ کیا نا، تو میں نے آپ کی جان لے لینی ہے۔ اب جائیں یہاں سے، مجھے سونا ہے۔ نشا اپنی کپکپاہٹ پر قابو پاتی اسے لتاڑتے بولی تھی۔ اسے احد کا اپنے اتنے قریب ہونا عجیب سے احساسات سے دوچار کر رہا تھا۔ احد سے پہلے اس کی زندگی میں کوئی بھی ایسا شخص موجود نہ تھا جو یوں اس پر حق جتاتا، پر احد بھی اپنے نام کا ایک تھا۔ اس کی محبت ہی تھی کہ وہ سب کو منانے میں کامیاب ٹھہرا تھا۔ نشا اپنی کپکپاہٹ پر قابو پاتی اسے لتاڑتے بولی تھی۔ اسے احد کا اپنے اتنے قریب ہونا عجیب سے احساسات سے دوچار کر رہا تھا۔ احد سے پہلے اس کی زندگی میں کوئی بھی ایسا شخص موجود نہ تھا جو یوں اس پر حق جتاتا، پر احد بھی اپنے نام کا ایک تھا۔ اس کی محبت ہی تھی کہ وہ سب کو منانے میں کامیاب ٹھہرا تھا۔ اچھا اچھا، اب لڑو تو مت، میں جا رہا ہوں۔ دیکھتا ہوں کب تک بچتی ہو مجھ سے، آنا تو میرے پاس ہی ہے۔ نشا جی، احد بھی منہ بنا کر اس کے مقابل آتے ہوئے بولا تھا۔ نظروں میں شوخی تھی اس سے پہلے کہ نشا کچھ بولتی۔ احد اتنی تیزی سے اس کی پیشانی پر لب رکھتے جیسے آیا تھا، ویسے ہی کھڑکی سے غائب ہو چکا تھا۔ پیچھے نشا منہ کھولے اپنے ساتھ ہوئی اس اچانک افتاد کو سوچ رہی تھی۔ اسے احد کا لمس اپنی پیشانی جھلساتا ہوا محسوس ہوا تھا۔ احد کی باتیں یاد کرتی ایک دل فریب مسکراہٹ نے نشا کے ہونٹوں کا احاطہ کیا تھا۔ دل کی دھڑکنیں بے ترتیب تھیں، آنکھوں میں نئے خواب تھے۔ وہ احد کی محبت کو ابھی تک نہیں سمجھ پائی تھی، اور اس کی نظروں میں اپنی فکر و احترام اس نے اچھے سے دیکھا تھا۔ وہ بہت چھوٹی تھی اس شدت شخص کی جنون خیزی برداشت کرنے کے لیے۔ احد کا لمس اسے بڑی شدت سے اپنی پیشانی پر محسوس ہو رہا تھا۔ ارہا اپنے روم میں آئی تو شہریار بے چینی سے بیڈ پر لیٹا اسی کا انتظار کر رہا تھا۔ نشا میں سب کی ہی جان بستی تھی، اسی لیے اس کا جواب شہریار کے لیے بے حد اہم تھا۔ وہ کسی بھی طرح نشا پر کسی بات کی زبردستی نہیں کرنا چاہتا تھا۔ بس یہی دعا تھی کہ نشا دل سے یہ فیصلہ کرے۔ جلدی آئے نا ارہا، بتائیں مجھے نشا نے کیا کہا؟ وہ خوش تو ہے نا اس رشتے سے؟ وہ پریشان تو نہیں ہوئی نا؟ آپ نے اچھے سے سمجھایا ہے نا گڑیا کو؟ شہریار بیڈ سے اٹھ کر اس کی طرف بڑھتا بے قراری میں استفسار کر رہا تھا۔ جی مسٹر شہریار بخت، ایسا ہو سکتا ہے ارہا شہریار بخت کوئی کام اپنے ذمے لے اور اسے پورا نہ کر سکے؟ نشا مان گئی ہے، بس اس کی کچھ معصومانہ شرطیں ہیں جو آپ کو اور آپ کے دوست کو ہر صورت پوری کرنی ہوں گی۔ نشا نے ایک ادا سے اپنے بالوں کو کندھے سے جھٹکتے ہوئے اسے خوشخبری سنائی تھی۔ احد کے چہرے پر دل فریب مسکراہٹ نے احاطہ کیا تھا۔ وہ خوشی سے لبریز چہرہ لیے اور ارہا کو اپنے سینے میں بھینچ گیا، اتنی شدت سے کہ ارہا کو لگا اس کی پسلیاں ٹوٹ جائیں گی۔ اس کے حصار میں ارہا کسمسانے لگی تھی۔ چھوڑے مجھے شہریار، مجھے سانس نہیں آ رہی، ارہا دبی دبی آواز میں غرائی تھی۔
شہریار بھی ہوش میں آتا ذرا اپنے گرفت کو نرم کر گیا۔ اس کی نازک سی بیوی اس سن کی شخص کو برداشت نہیں کر پاتی تھی۔ اکثر اس کی شدتوں میں شامل جنون ارحا کو خوفزدہ کر دیتا تھا۔ چھوڑنے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ جانے شہریار، ہاں، پر آج کی رات تم مجھ پر تھوڑی سی مہربانی کر سکتی ہو؟ کبرڈ میں موجود تمہاری ساڑی میں مجھے ابھی تمہیں دیکھنا ہے۔ کیا تم میری چھوٹی سی خواہش کو پورا کرو گی؟ شہریار کی گرم سانسیں بولتے ہوئے اس کے کان کی لو کو جھلسا رہی تھی۔ ارحا کو لگا کہ وہ تپتی بھٹی کے سامنے آ کھڑی ہوئی ہے۔ شہریار کے جذبات تلاطم خیز تھے۔ اس کی سخت غیر طبیعت کے باعث ارحا اس کی قربت میں چند الفاظ بھی زبان سے ادا نہیں کر پاتی تھی۔ لب تو جیسے سل سے جاتے تھے۔ رات کے اس پہر شہریار کی فرمائش پر ارحا گھور کر اسے دیکھنے لگی۔ وہ جانتی تھی کہ اگر اس وقت لاٹ صاحب کی فرمائش پوری نہ کی گئی تو ساری رات اسے آزادی نہیں ملے گی، پر وہ شہریار کا دل بھی نہیں توڑنا چاہتی تھی۔ اسی لیے بنا کسی مزاحمت کے فوراً حامی بھر گئی۔ میں صرف تھوڑی دیر کے لیے ہی ساڑی پہنوں گی اور اس کے بعد آپ مجھے بالکل بھی تنگ نہیں کریں گے۔ پرومس کریں تو ہی میں ساڑی پہنوں گی۔ ارحا اپنی شہادت کی انگلی اس کی جانب اٹھاتے وارن کرنے والے انداز میں بولی تھی، کیونکہ وہ اپنے بے باک شوہر کو ان گزرے مہینوں میں اچھے سے سمجھ گئی تھی۔ وہ صرف کہنے میں ہی اس خاندان کا چھوٹا تھا، پر اس کی حرکتیں ارحا کی برداشت سے باہر تھیں۔ جانم، اب میں اتنا بھی شریف نہیں، تھوڑا سا تنگ کرنا تو میرا حق بنتا ہے۔ آخر جانم، اب میں اتنا بھی شریف نہیں، تھوڑا سا تنگ کرنا تو میرا حق بنتا ہے۔ آخر کو میری اکلوتی بیوی ہو تم۔ شہریار نرمی سے اس کے پھولے گال پر لب رکھتے ہوئے بولا تھا۔ ارحا جھٹپٹا کر اس سے دور ہوتی کبرڈ کی جانب بڑھ گئی۔ اس کی ہلکی سی جسارت پر گال گلابی پڑ گئے تھے۔ دل کی دھڑکن کانوں میں سنائی دینے لگی تھی۔ وہ تو ابھی سے ہی اسے خود سے دور کرنے کی کوئی تدبیر نہیں سوچ پا رہی تھی، تو آگے نہ جانے کیا ہونا تھا۔ ذہن میں چلتی سوچوں کو جھٹکتی وہ جلدی سے ساڑھی لیے ڈریسنگ روم کی طرف بڑھ گئی۔ شہریار کو مڑ کر دیکھنے کی غلطی اس نے نہیں کی تھی، البتہ اپنی پشت پر اس کی نظروں کی تپش وہ بخوبی محسوس کر پا رہی تھی۔ ارحا نے ڈریسنگ روم میں لگے مرر میں ایک نظر اپنا آپ دیکھا تھا۔ شادی کے بعد وہ کتنا بدل گئی تھی۔ شہریار کی محبتوں نے اس کا رنگ روپ ہی نکھار دیا تھا کہ اب تو وہ خود کو بھی پہچان نہیں پاتی تھی۔ شہریار کا احترام، اس کا عقیدت سے چھونا ارحا کو خود میں معتبر کرتا تھا، اسی لیے وہ شہریار کی چھوٹی چھوٹی خواہشات کو پورا کرنا اپنا فرض سمجھتی تھی۔ ارحا نے گہرا سانس بھرتے باکس میں سے ساڑی نکالی تھی۔ میرون کلر کی ساڑی جس کے بارڈر پر بلیک کلر کا ورک بڑی نفاست سے کیا گیا تھا۔ بلیک ہی بلاؤز کے ساتھ فل سلیوز بازو بے حد خوبصورت لگ رہے تھے۔ ارحا نے آج سے پہلے ایسی ڈریسنگ کبھی نہیں کی تھی۔ اب اسے شہریار کے سامنے پہننے میں بھی شرم محسوس ہو رہی تھی، پر اب پچھتانے سے کچھ بھی نہیں ہو سکتا تھا۔ اس بے باک شخص کو تو وہ حامی بھر آئی تھی۔ ارحا نے خود میں بہت سی ہمت مجتمع کر کے ساڑی زیب تن کی تھی، پر اپنا آپ ساڑی میں دیکھنے کی جرت وہ اب تک نہ کر پائی تھی۔ اس نے ساڑی مکمل پہنتے ایک نظر وال میرر میں اپنا نازک سراپے پر ڈالی تو دیکھتی ہی رہ گئی۔ مہرون ساڑی میں اس کا دلکش وجود تمام رعنائیاں چھلکاتا محسوس ہو رہا تھا، مانو یہ ساڑی بنی ہی اس کے وجود کے لیے ہے۔ خوبصورتی سے تراشا گیا ارحا کا کندن بدن اس ساڑی میں مزید پرکشش لگ رہا تھا۔ خود کو دیکھ کر ارحا شرم سے پانی پانی ہو گئی، گالوں پر گلال سا بکھرا تھا۔ وہ لکھی اس قدر پیاری رہی تھی۔ اس نے ساڑی پہن تو لی تھی، پر آگے کا سوچ کر اس کی سانسیں ابھی سے بھاری ہونے لگی تھی۔ شہریار کا رد عمل وہ امیجن بھی نہیں کر پا رہی تھی۔ وہ شخص اظہار کے معاملے میں شروع سے ہی بے باک رہا تھا۔ اس نے اپنی محبت کے معاملے میں کبھی بھی ارحا کی زور آزمائی مکمل نہیں ہونے دی تھی۔ اس کے مطابق ارحا شہریار بخت پر سر سے پاؤں تک صرف شہریار بخت کا حق تھا، جسے وہ پوری ایمانداری سے ارحا سے وصول کرتا تھا۔ ارحا نے آنکھیں میچتے خود کو پرسکون کیا تھا۔ بال اس نے پیچھے کی جانب کھولے چھوڑے تھے تاکہ بیگ کا گلا کور ہو سکے، کیونکہ بیگ کا گلا کچھ زیادہ ہی ڈیپ تھا۔ ارحا، ہمت کر، ورنہ وہ شیر خود آ کر ہی اندر تجھے کھا جائے گا۔ اف، کہاں پھنس گئی؟ ارحا خود سے بڑبڑا رہی تھی جب ڈریسنگ روم کے دروازے پر
दस्तक हुई। बेगम बाहर आ रही हैं या अंदर ही सेकंड हनीमून बनाने की तैयारी है? वैसे मुझे कोई एतराज़ नहीं, अगर आप इजाज़त दें तो। शहरयार सास की तरह दरवाजे पर दस्तक देते मायने खेजी से गोया हुआ था, जबकि ड्रेसिंग रूम के अंदर खड़ी इरहा के कानों से उसकी बातों पर धुआं निकलने लगा था। चेहरा तब के अनार हो गया था। बहुत ही कोई बेहुदा आइडिया है आपका शहरयार, मैं जानती हूँ। आप जानबूझकर मुझे सता रहे हैं। अगर आपने ऐसा ही किया तो मैं बाहर नहीं आऊँगी। इरहा अपनी मखरूती उंगलियों को मरोड़ते हुए परेशानी से बोली थी। जाने शहरयार, अगर आप बाहर नहीं आएंगी तो हमें अंदर आने में कितना वक्त लगेगा? आप खुद ही समझदार हैं। और वैसे भी ड्रेसिंग रूम इतनी नामुनासिब जगह नहीं है जहाँ मीर शहरयार ना आ सके। शहरयार का अंदाज बहुत कुछ जतलाता हुआ था, जिसे सुनकर इरहा की रीढ़ की हड्डी सनसना उठी थी। देखें शहरयार, आप इस तरह से नहीं कर सकते मेरे साथ। आपने सिर्फ साड़ी का कहा था, ये चीटिंग है। अब आप ऐसी बातें करके मुझे कंफ्यूज कर रहे हैं। इरहा इल्तिजाइया लहजे में बोली थी। शहरयार उसकी भीगी बिल्ली जैसी मिनमिनाहट सुनकर कहका लगा उठा। जाने शहरयार, आप बाहर तो आए, फिर बहुत अच्छे से देखूंगा, प्रॉमिस। शहरयार उसकी बातों से अपने मतलब के मायने खस कर रहा था कि वो बेचारी अंदर खड़ी अपना चकराता सर पकड़ कर रह गई। इरहा को एहसास हुआ वो कितनी बड़ी गलती कर चुकी है शहरयार की बात मानकर। पर अब तो या आर या पार यही कर सकती थी। इरहा झट से दरवाज़ा खोलती बाहर आई थी। उसकी तीखी नज़रें शहरयार को ही घूर रही थी। बहुत ज़्यादा बोल रहे थे ना आप, बोले अब। मैं डरती वरती नहीं हूँ आपसे, समझे आप। इरहा हूँ मैं, इरहा शहरयार बख्त। इरहा हाथ नचा नचा कर बोली थी। बस बस मेरी जंगली शेरनी, मैं नहीं कहता कुछ, बट खुद को देखने तो दो। मेरी आंखों की बीनाई तुम्हें देखने को बेकरार है। शहरयार इरहा के करीब आते धीमी आवाज़ में बोला था। शहरयार, आप जानते हैं ना आपका ये अंदाज मुझे डरा देता है। इसके बावजूद आप मुझे नहीं समझ पा रहे। इरहा अपनी कमर के गिर्द हाइल होते शहरयार के हाथ को देख कपकपाती आवाज़ में बोली थी। नज़रें मुसलसल झुकी हुई थी, पलकों की लर्जिश बता रही थी इरहा शहरयार बख्त किस कदर मासूम है। इतने महीनों बाद भी वो शहरयार हातिम बख्त की कुर्बत की आदी नहीं हो पाई थी। वो ऐसा जादूगर था कि इरहा उसकी शिद्दतों पर सिसकने के अलावा और कुछ न कर पाती थी। शहरयार निकाह के बाद से जितनी बार इरहा के करीब आया था, उसे एक अलग ही जुनून शहरयार की कुर्बत में महसूस होता था। इरहा नहीं जानती थी कि बख्त ख़ानदान के वारिस अपनी मलकियत को लेकर किस कदर शिद्दत पसंद है, पर शहरयार से वो घबरा सी जाती थी। जाने शहरयार, मेरी गुर्बत का गहरा रंग जब आप पर छाता है मुझे मसरूर करता है। मैं चाहता हूँ आप कभी इस रंग से महरूम ना हो। मुझे हक है आपको अपनी शिद्दतों से संवारने का, अपनी हिद्दतों से निखारने का। शहरयार मोहब्बत से उसकी बोझल पलकों को लबों से छूते हुए बोला था। शहरयार के मजबूत हाथ की उंगलियां इरहा को अपनी कमर में धंसती महसूस हो रही थी। इरहा ने खुद को संभालने के खातिर शहरयार की गर्दन में अपना चेहरा छुपाया था। वो सितमगर किसी तौर अपनी मनमानी किए बिना पीछे हटने को तैयार न था। इरहा के कर्ब में शहरयार हातिम बख्त किसी समंदर की मानिंद था, जिसके इश्क की गहराई मापना इरहा के बस की बात न थी। शहरयार, हम सो जाते हैं ना, सुबह बहुत काम है ना आपको। इरहा ने एक आखिरी हरबा अपने तहत इस्तेमाल किया था। शहरयार ने खुमार आलूद निगाहें इरहा की आंखों में गाड़ी थी। जज्बात की हिद्दत से सांसें भारी हो गई थी। इस वक्त सिर्फ मैं और आप। शहरयार दो लफ्ज़ों में बात ख़त्म करता उसकी थोड़ी पर लब जमाए झटके से इरहा को अपने करीब कर गया था। इतना कि दोनों के दरमियान हवा गुजरने की भी जगह मौजूद न थी। इरहा हल्की सी चीख के साथ शहरयार के सीने से आ लगी थी। होंठ कुछ कहने की चाह में फड़फड़ा कर रह गए थे। नाजुक सा दिल शहरयार बख्त की ज़रा सी करम नवाजियों पर सुकड़ के फूला था। वो अपनी कैफियत से बेगानी उसी के सीने में छुपी पनाह ढूंढ रही थी। बदन पर लर्जिश सी तारी थी। शहरयार ने नरमी से उसकी कमर सहलाते अपने साथ होने का दिलासा दिया था।
شہریار میں سانس نہیں لے پا رہی، پلیز میں۔ ارہا نے ٹوٹتی سانسوں سے اپنی گھبراہٹ بیان کی تھی، اس کے ساتھ اب اکثر ایسا ہی ہونے لگا تھا۔ شہریار کے قریب آتے ہی اس کی سانسیں اکھڑنے لگتی تھیں، وہ جس انداز میں ارہا کو چھوتا تھا وہ کسی موم کی گڑیا کی طرح ٹوٹ کر اس کے بازوؤں میں بکھر سی جاتی تھی۔ شہریار حاتم بخت اپنی تمام شدتوں سے اپنی قربت میں اسے کھلتا گلاب کر دیتا تھا۔ ارہا شہریار بخت، آپ کی سانسوں کو سنورنے کے لیے میری سانسوں کی ضرورت ہے، مجھے اجازت دیں کہ آپ کی روح تک رسائی حاصل کر سکوں، آپ کے وجود کو معتبر خوشبو سے خود کو سیراب کر سکوں۔ شہریار تھوڑی سی لب سرکاتے اس کی گردن پر اپنے لبوں کے بوسوں کی بوچھاڑ کرتے ہوئے گمبھیر لہجے میں بول رہا تھا۔ ارہا کی کمر کے گرد اس کی گرفت سخت ہوتی جا رہی تھی، جیسے وہ اسے خود میں سما لینا چاہتا ہو۔ شہریار، آپ کی محبت میرے لیے کسی امتحان سے کم نہیں ہے، آپ کی شدتیں میری سانسیں تک روک دیتی ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ میں یوں ہی تڑپ تڑپ کر مر جاؤں۔ ارہا ساری شرم بالائے طاق رکھتے ہوئے اپنی دلی کیفیت کا اظہار کرنے لگی۔ ایسا نہیں تھا کہ وہ کوئی ڈرپوک لڑکی تھی، پر شہریار اس کے معاملے میں کچھ زیادہ ہی شدت پسند واقع ہوا تھا۔ ارہا کی ذرا سی دوری پر وہ اس کی جان پر بنا دیتا تھا۔ رات بھر وہ یوں ہی اسے اپنے سینے سے لگائے سوتا تھا۔ غلطی سے بھی اگر ارہا کروٹ بدل کر دور ہوتی تو شہریار کی آنکھ فوراً سے پہلے کھل جاتی تھی۔ اب تو ارہا کو بھی اس کے سینے سے لگ کر سونے کی عادت ہو چلی تھی، پر وہ خود کی بدلتی حالت کو کیسے سنبھالتی جو اس کی قربت میں اکثر بے حال رہتی تھی۔ شہریار جا بجا اس کی گردن پر کبھی اپنے دانتوں سے محبت کی مہر ثبت کرتا تو کبھی اپنے ہونٹوں سے مرہم رکھتا۔ ارہا کو حواس باختہ کر گیا تھا۔ ارہا کو لگا وہ اب مزید اپنے پاؤں پر کھڑی نہیں رہ پائے گی۔ میر شہریار حاتم بخت کی کچھ لمحوں کی قربت ارہا کا پورا وجود دہلا کر رکھ گئی تھی۔ شہریار تو مکمل مدہوش سا ارہا کی سفید سراہی دار گردن کو اپنی چاہت کے بوسوں سے مزید سرخ کر چکا تھا۔ ارہا کا دل باہر نکلنے کو بے تاب تھا۔ شہریار، ارہا نے کانپتی آواز میں ٹوٹ کر اس کا نام پکارا تھا۔ شہریار خمار آلود نگاہیں اس کے لبوں پر ٹکائے اپنی نظروں سے اس کے چہرے کے ایک ایک نقش کو دیوانہ وار دیکھ رہا تھا۔ اس کے دیکھنے میں اتنی تپش تھی کہ ارہا سانس تک روک گئی تھی۔ سانسیں چاہیے ارہا شہریار بخت کو، بس اتنی سی ہمت تھی، مجھے اپنے وجود پر کیا سہاریں گی آپ؟ پر آپ کو تو سانسوں کے لیے تڑپتا دیکھ جانتی ہیں مجھے سکون میسر آتا ہے، بالکل کسی ایڈکٹ کی طرح، جیسے میرے قریب آتے آپ کی سانسیں رکتی ہیں، مجھ پر آپ کی سانسوں میں سمانے کا جنون سوار ہو جاتا ہے۔ شہریار ہولے سے اپنے لب اس کے لبوں پر رکھتے دھیمی آواز میں سرگوشی کر رہا تھا۔ بولتے ہوئے اس کے لب مسلسل ارہا کے لبوں پر جنبش کر رہے تھے۔ ارہا نے بڑی مشکل سے اپنی رکی سانس بحال کی تھی کہ شہریار حاتم بخت اس کی سانسوں کو اپنی سانسوں کا قیدی بنا گیا تھا۔ ارہا سختی سے آنکھیں میچے کانپتے ہوئے اس کے حصار میں بے حس و حرکت سی کھڑی تھی۔ شہریار ارہا کو سد بد کھوتا دیکھ اسے اپنی باہوں میں بھرتے بیڈ کی طرف بڑھا تھا، پر اس دوران بھی اس نے ارہا کی سانسوں کو خود سے جدا نہیں کیا تھا۔ ارہا نے اس کی شدت پر شہریار کی شرٹ کا کالر اپنی مٹھیوں میں جکڑتے اسے دور رہنے کی التجا کی تھی، جسے وہ سرے سے نظر انداز کرتا اسے بیڈ پر لٹاتے اس کے نازک وجود پر قابض ہوا تھا۔ ارہا شہریار بخت کے انتظار کا صلہ تھی، اس کی پہلی نظر کی پاک محبت تھی، جس کو لے کر شہریار بخت اپنی سانسوں سے بھی زیادہ جنونی تھا۔ اس کے اظہار کرنے کا انداز بھی اسی کی طرح نرالا تھا، جسے وہ چاہ کر بھی تبدیل نہیں کر سکتا تھا۔ ارہا کے لیے اس کی بے قراریاں عروج پر تھیں۔ وہ دیوانہ بنا اس کی سانسیں اپنی سانسوں میں کھینچ رہا تھا، تو ارہا کو سانس لینے کا موقع بھی اپنی سانسوں سے فراہم کر رہا تھا۔ لبوں سے ملتے لب اس کی بے قراری کو مزید ہوا دے رہے تھے کہ شہریار بخت سب کچھ بھولتا ارہا میں مگن ہونے لگا۔ یہ میر شہریار بخت کا دیا یقین اور اعتماد ہی تھا
کہ ارہا اس کے سامنے اپنی چھوٹی سے چھوٹی بات بے خوفی سے کرنے لگی تھی۔ نکاح سے پہلے والے ارہا میں اور اب کی ارہا میں زمین آسمان کا فرق تھا۔ شہریار بخت کی محبت ارہا کو مکمل طور پر اپنے سانچے میں ڈھال چکی تھی۔ شہریار نے اس کی سانسوں کو آزادی دیتے لب ارہا کے کندھے پر رکھے تھے۔ بلیک بلاؤز میں اس کی دودھیا رنگت نمایاں ہو رہی تھی، جسے دیکھ شہریار کی نظروں میں مزید خمار اترا تھا۔ آنکھوں کی سرخی بڑھنے لگی تھی، جیسے کسی ترسے ہوئے انسان کو اس کا نشہ مل گیا ہو۔ ارہا تیز تیز سانس لیتی اس کے کندھوں پر ہاتھ رکھے مزاحمت کرنے لگی۔ اسے لگا اگر شہریار کچھ سیکنڈ مزید اس کی سانسیں روکے رکھتا تو وہ ابھی دنیا سے کوچ کر جاتی۔ شہریار نے نرمی سے اس کا بلاؤز کندھے سے سرکاتے جا بجا اپنے لب رکھے تھے۔ ارہا اس کی بے قراری سے بے پرواہ ہوتی شرم کے مارے اپنا چہرہ تکیے میں چھپا گئی تھی۔ شہریار بخت کی محبت اسی کی طرح پاگل پن لیے ہوئے تھی۔ وہ ارہا کے معاملے میں یوں ہی بے صبرا ثابت ہوتا تھا کہ کسی کا بھی لحاظ کیے بنا ہمیشہ اس کی ڈھال بن کر رہتا تھا۔ بخت حویلی میں کسی کی بھی ہمت نہ تھی کہ میر شہریار بخت کے ہوتے ہوئے اس کی بیگم سے پانی کا گلاس تک بھی اٹھوا لے، کیونکہ میر شہریار بخت کے مطابق اس کی بیگم صرف اسی کے لیے کام کر سکتی تھی، اس کے علاوہ کسی کا نہیں۔ اس کی انہی بے باکیوں کی وجہ سے ارہا بیچاری سب کے سامنے سرخ پڑتی اپنا چہرہ چھپانے کے لیے جگہ ڈھونڈتی تھی۔ ارہا نہ جانے کتنی بار شہریار کو سمجھا چکی تھی کہ سب کے سامنے وہ اپنے جذبات پر قابو رکھا کرے، اسے اچھا نہیں لگتا، پر شہریار کے غصے سے خوف کھاتے وہ خاموش رہ جاتی تھی۔ آپ جنون ہے میر شہریار بخت کا۔ آپ کو پانے کے بعد مجھے احساس ہوا ہے کہ میری دنیا کتنی مکمل ہے۔ آپ کے ہوتے ہوئے مجھے کسی کی پرواہ نہیں ہے، پر آپ کا دور جانا میری برداشت سے باہر ہے۔ مجھے فرق نہیں پڑتا کہ دنیا مجھے کیا کہتی ہے، پر مجھے فرق پڑتا ہے کہ آپ مجھے کتنا سمجھتی ہیں۔ قرب کے لمحات میں ڈوبا شہریار ارہا کے بالوں پر بوسہ دیتے ہوئے اپنے عشق کی بے خودی ارہا کے سامنے پیش کر رہا تھا۔ وہ ارہا کو کبھی بھی خود سے بدگمان ہوتے نہیں دیکھنا چاہتا تھا۔ میر شہریار بخت خود سے بخوبی واقف تھا کہ وہ کتنا جنونی ہے، پر اس کے باوجود بھی ارہا کے لیے اس کی محبت میں دن بدن اضافہ ہوتا جا رہا تھا۔ وہ جتنا کوشش کرتا تھا کہ ارہا سے اپنا آپ چھپا کر رکھے، اس کی محبت اپنا آپ خود ہی آشکار کر رہی تھی۔ ارہا شہریار بخت کو بھی اپنے شوہر سے بے پناہ محبت ہے۔ آپ میری زندگی میں آنے والے سب سے اہم شخص ہیں شہریار۔ آپ نے مجھے جینے کا ہنر سکھایا ہے۔ میں جانتی ہوں کہ میں اکثر آپ کے ساتھ ناانصافی کر جاتی ہوں، پلیز شہریار مجھے معاف کر دے۔ ارہا اس کی طرف رخ موڑتی اس کے سینے سے لگی سرشاری کی کیفیت میں بول رہی تھی۔ میر شہریار بخت کے تو نصیب کھل گئے تھے۔ ارہا کے لبوں سے اظہار محبت سننے کے لیے کتنا ترسا تھا وہ، اب جا کر اسے دلی اطمینان نصیب ہوا تھا۔ دو جہاں کی خوشیاں ان دونوں کے دامن میں آ گری ہوں۔ آئی ایم بلیسڈ مائی لیڈی، جسٹ فیل مائی لو، نو آرگیومنٹس۔ شہریار اس کی پیشانی پر بوسہ دیتے پرسرور انداز میں کہتا، اپنی محبت ارہا پر نچھاور کرنے لگا۔ چاند ان کے ملن پر بادلوں میں چھپا مسکرا رہا تھا۔ محبتوں کا صبر کتنا خوبصورت ہوتا ہے، کوئی میر شہریار بخت سے پوچھتا۔ جس نے ارہا کو جینے کا حوصلہ دیا تھا، اسے ایسا ہمارا تھا کہ دیکھنے والے اس کی قسمت پر رشک کرتے تھے۔ میر شہریار حاتم بخت بنا ہی محبتوں کے لیے تھا۔ میر حاتم کو یوں ہی عزیز نہیں تھا، اس کی جان تھا میر شہریار۔ وہ چھوٹا ہونے کے باوجود سب کی محبتیں سمیٹے ہوئے تھا۔ شہریار حاتم بخت کو حویلی کی جان کہا جاتا تو غلط ہی نہ تھا۔ شہریار کے لیے سب سے زیادہ ضروری اس کی فیملی تھی، جن سے وہ اتنے سالوں تک دور رہا تھا ماں کو کھونے کے بعد۔ وہ بہت حساس ہو گیا تھا خود سے جڑے رشتوں کے لیے۔ اس کا جنون واجب تھا، جتنا کچھ اس نے چھوٹی سی عمر میں کھویا تھا اس سب نے شہریار کو ایسا بنا دیا تھا، ورنہ اس جیسا نرم گو انسان شاید ہی کوئی تھا۔ احساسوں سے بھرپور محبت بھرا دل لیے وہ ہر ایک کا جگر گوشہ بن چکا تھا۔ یمامہ اور اس کی تو خوب ساتھ جمتی تھی، محض نشا اور شہریار ہی تھے جو حویلی کی
रौनक बढ़ाए हुए थे। मीर हातिम बख्त की सुबह आंख खोली तो बेड की दूसरी जानिब हाथ फेर कर यमामा को अपने करीब महसूस करना चाहा, पर वो होती तो ना। मीर हातिम के उठने से पहले ही यमामा नीचे जा चुकी थी। इस बात पर उसे शदीद तेशन्यान घेरा था। इतनी बार वो यमामा को समझा चुका था कि जब उसकी आंख खुले वो उसे अपने हिसार में चाहिए, पर वो यमामा ही क्या जो मीर हातिम की बात सुन ले। मीर हातिम ने तेश के आलम में कम्फर्टर खुद से दूर झटकते गरजदार आवाज में यमामा को पुकारना शुरू किया था। यमामा, यमामा। मीर हातिम की आवाज़ इतनी तेज थी कि नीचे बैठी भी जान दहल सी गई। या अल्लाह खैर, न जाने हातिम को क्या हुआ है। यमामा बच्चे, पहले उसे जाकर देखो, कहीं वो तूफान बना सब तहस नहस न कर दे। बीजान ने अपने साथ बैठी यमामा को देख कर जताया था। मीर हातिम के गुस्से से तो सबकी जान जाती थी। यमामा मुंह बनाकर उठ खड़ी हुई। हातिम बख्त, तुमने मेरी सांस लेना दोभर कर दिया है। अब पता नहीं कौन सी मुसीबत आन पड़ी है। यमामा एहतियात से सीढ़ियां चढ़ती खुद से बड़बड़ाई थी, नहीं जानती थी शेर के मुंह में हाथ डालने जा रही है। यमामा अपने वजूद पर अच्छे से दुपट्टा फैलाए रूम में दाखिल हुई तो मीर हातिम रूम में कहीं मौजूद नहीं था। वो नासमझी से उसे चारों तरफ तलाशने लगी। कहीं ना मिलने पर यमामा ने बालकनी का रुख किया, जहां इतनी ठंड में वो शर्टलेस सा ग्रिल पर हाथ टिकाए किसी गैर मरई नुक्ते को घूर रहा था। आपने मुझे बुलाया साईं? मैं नीचे भी जान के पास थी, उनको मालिश करानी थी और आपने बुला लिया। आप किसी मुलाजिम को भी बुला सकते थे, पर नहीं, आपने बस मुझे सताना होता है। यमामा बिना रुके पटर पटर बोलती जा रही थी जब मीर हातिम उसकी जानिब मुड़ता सर्द नीली निगाहों से उसे देखने लगा। मीर हातिम के अंदाज में इस कदर सपाट थे कि यमामा घबराकर दुपट्टा मुट्ठी में दबोच गई। मीर के हर रूप से वो अच्छी तरह वाकिफ थी, पर फिलहाल वो ये बात समझने से कासिर थी कि उस जंगली भेड़िए को गुस्सा किस बात पर आया हुआ है। मेरी बीवी तुम हो या कोई मुलाजमा? मीर का अंदाज दो टोक था, लहजा बर्फ की मानिंद सर्द हुआ था। यमामा ने घबरा कर इधर उधर देखा, उसकी नीली आंखों में देखने की कोशिश यमामा ने नहीं की थी। वो मीर, मैं बस बीजान के पास। यमामा ने हलक तर करते लड़खड़ाते लफ्जों में अपनी बात मुकम्मल की थी कि मीर हातिम तीर की तेजी से उसकी तरफ बढ़ता हाथ बढ़ाकर यमामा को अपने करीब कर गया। यमामा अचानक अफ्ताब पर सहम कर उसे देखने लगी, जिसका चेहरा किसी भी तासुर से पाक था। जस्ट आंस मी डैमेट, मेरी बीवी कौन है? मीर हातिम उसे कंधों से दबोचते अपने मुकाबिल किए दहाड़ा था। यमामा आंखें फाड़े उस बिफरे शेर को देख रही थी, जिसका घायल अंदाज कुछ भी कर गुजरने वाला था। जी जी, मैं हूँ आपकी बीवी। यमामा ने उसकी सख्त गिरफ्त में कसमसाते हुए धीमी आवाज में जवाब दिया था। तो मेरे पास किसको होना चाहिए था यमामा? मीर हातिम बख्त। हातिम बख्त बार बार एक ही बात दोहराने का आदी नहीं। तुम अब तक मेरे मिजाज को नहीं समझी। बेबस देखना चाहती हो मुझे? बोलो। तुम्हारे साथ जुड़ते मैंने अपनी ज़िंदगी अजाब कर ली है यमामा जलाल। बहुत खुश होती हो ना यूँ मेरी दीवानगी देखकर? मुझे बेसुकून किए तुम्हें मज़ा आता है तो अब रहो अकेली। मीर हातिम का साया भी तुम्हें नहीं मिलेगा। हातिम बख्त उसे खुद से दूर किए लंबे डग भरता वॉशरूम में बंद हो गया था। पीछे यमामा बहती आंखों से उसके लफ्ज़ों के निश्तर अपना वजूद लहू लहान करते महसूस कर रही थी। वो अपने तैश में यमामा से अपना नाम तक हटा चुका था। आज कितने अरसे बाद उसने यमामा जलाल पुकारा था कि वो कांप उठी थी। इससे पहले यमामा लड़खड़ा कर ज़मीन बोस होती, उसने कांपते हाथों से दीवार का सहारा लिया था। आंसू ज़ारो कतार शरबती आंखों से बह रहे थे। मीर हातिम बख्त के जुनून की आदी यमामा उसकी ज़रा सी बेरुखी पर सांसें हारने को थी। पूरा वजूद दर्द से सुन पड़ गया था। मीर हातिम कब से उसके मुताल्लिक ऐसी राय कायम किए बैठा था। यमामा का दिल साकत था, आंखें खाली थी। बिन कहे बिन सुने इस पर सब इल्ज़ाम डालते वो जा चुका था।
यमामा को हमेशा की तरह अपना आप आज भी बेमायनी लगा था। वो चाहकर भी मीर हातिम की बातें जहन से नहीं झटक पा रही थी। दिमाग पर एक एक लफ्ज़ ने गहरा नक्श छोड़ा था। रात की सियाही में अपनी शिद्दतों से यमामा मीर हातिम, बख्त को टूट कर चाहने वाला मीर हातिम दिन की रोशनी में उसका वजूद फरामोश कर चुका था।